बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अज़ीज़ तालबात, मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आप सब खैरियत से होंगे बेटा। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले दुआ पढ़ें। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्म। जी बेटा, आज का हमारा लेक्चर है नज़्म व ज़ब्त का फ़ुक़दान, यानी फ़ुक़दान से मुराद है नज़्म व ज़ब्त की कमी। तो हम देखते हैं बेटा, पाकिस्तान के तलीमी मसाइल जो हैं उनमें एक बहुत अहम मसला तलीमी इदारों में तलबा के नज़्म व ज़ब्त का है, जिसकी वजह से बहुत से तालीमी माशरती मसाइल पैदा हो जाते हैं। ख़ुसूसन तलीमी इदारों का माहौल, तालीम का मयार और माशरती रवैये बुरी तरह से मुतासिर होते हैं। आम तासुर ये दिया जाता है कि हमारे तलीमी इदारों में सरकारी यानी सरकारी इदारों में तलबा तालबात या साजा दोनों तालीम व तदरीस के बारे में संजीदा नहीं हैं। तलबा के बाहमी और साजा के साथ ताल्लुकात की नोयत में भी एहतराम, शफ़क़त, रवादारी और बर्दाश्त जैसी इक़दार ख़त्म होती जा रही हैं और तलबा साजा मुख्तलिफ़ गिरोहों में बटे हुए हैं। डिग्रियाँ होने के बावजूद कारकर्दगी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता तनज़्ज़ुली का शिकार है। ये सारी सूरत हाल नज़्म व ज़ब्त के फ़ुक़दान और कमी की निशानदेही करती हैं। अब हम देखते हैं किसी भी माशरे में बेटा, किसी घर में या मुल्क को जो है चलाने के लिए नज़्म व ज़ब्त एक अहम उन्सर है। ज़िंदगी के मामला इनफरादी हों या इज्तिमाई, नज़्म व ज़ब्त के बगैर मुमकिन नहीं। जी बेटा, ज़िंदगी के मामला इनफरादी हों या इज्तिमाई, नज़्म व ज़ब्त के बगैर तो मुमकिन ही नहीं है ना। तो हमें ये चाहिए कि हम ऐसे जो है काम करें और अपने कामों को जो है असूलों कवानीन की पाबंदी के मुताबिक लेकर आएँ और ऐसे इस तरह से काम करें जिसमें हमारी मर्ज़ी का दखल बहुत कम हो। मसलन कॉलेज के खुलने और बंद होने के औकात चूँकि मुकर्रर हैं, इस तरह निसाबी और हम निसाबी सरगर्मियों को सर अंजाम देने का तरीका भी तय है। ये असूल, कायदे और कवानीन मुआशरे के अफराद ने मिलकर बनाए होते हैं और ये बाहमी रजामंदी से तय किए जाते हैं। लिहाजा मुआशरे का हर रुकन इन असूल और कवानीन की पर पाबंदी करने का पाबंद भी है और वह अपना ज़ाती इख्तियार, मर्जी, इरादा इन कवानीन और असूलों के ताबे कर देता है। इन असूलों कवानीन की पाबंदी और उनके मुताबिक अमल करने को ही नज़्म व ज़ब्त कहा जाता है। ट्रैफिक के कवानीन में बेटा अगर हम देख लें तो सुर्ख सिग्नल जो है कि रोशन होने की सूरत में हमें सड़क पार करना मना हो जाता है। ये कानून और असूल और एक कायदा है जिसकी खिलाफ वर्जी करने से हम अपनी मर्जी करके जो है बदनज़मी जो है वो माशरे में फैला देते हैं। तालीमी इदारों में बेटा नज़्म व ज़ब्त भी यही, इससे भी मुराद यही है कि चूँकि इन इदारों के तयशुदा असूलों और कवानीन पर पूरी तरह से अमल किया जाएगा तो ही जो है ये इदारे अच्छे अंदाज में अपनी वर्किंग को कर पाएंगे। इस तरह अपनी मर्जी को इदारे के मुकर्रर करदा असूलों कवानीन के ताबे कर देना नज़्म व ज़ब्त कहलाता है। इस अमल में बेटा प्रिंसिपल भी है, असातिज़ा हैं, तलबा हैं, मुलाज़मीन मुकर्ररशुदा असूलों की सब पाबंदी करते हैं। इस ज़म्न में सबसे अहम जिम्मेदारी असातिज़ा और प्रिंसिपल की होती है कि वो ख़ुद इन असूलों कवानीन की पाबंदी करें और तलबा से भी करवाएँ। इदारे के नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी जो है असातिज़ा और तलबा समेत सबके लिए काबिल गिरफ्त हो जाती है। हर उस्ताद को इल्म होता है कि उसके ज़िम्मे क्या काम है, उसने किस तरह से करना है। इस तरह तालिब इल्म को भी पता होता है कि उसने कब, कहाँ और किसकी निगरानी में कौन से सरगर्मी में हिस्सा लेना है और किन कवानीन की पाबंदी करनी है। इनका मकसद असल में तलबा को बुरी आदत और अमाल से रोकना, उनकी सीरत और किरदार की जो है वो बेहतरी करना, मुख्तलिफ नज़्म व ज़ब्त अफराद के जो है अपने रवैये, आदत, अमाल और काम करने के अंदाज पर कंट्रोल जो है वो कर देते हैं, जिसमें अफराद अपने माशरे या इदारे के तरफ से तय करदा असूल व ज़वाबित के मुताबिक अपनी तमाम सरगर्मियों को कर लेते हैं। बेटा अगर हम अपने इर्द गिर्द में देखें कि नज़्म व ज़ब्त नहीं है, नज़्म व ज़ब्त की बहुत कमी है, तो ऐसी ऐसी सरगर्मियों में हम मसरूफ़ देखेंगे लोगों को जो एक तरफ तो तालीमी इदार को नज़्म व ज़ब्त के ख़िलाफ़ होती हैं और दूसरी तरफ माशरती इक़दार और समाजी असूलों से भी वो चीज़ें मुताबिक नहीं रखती हैं। अब बेटा नेक्स्ट हम जो है वो ये देखेंगे कि वो कौन कौन सी जो है वजूहात हैं, यानी कि तलबा जो हैं सरगर्मियाँ कौन कौन सी हैं हमारे तलीमी इदारों में जो नज़्म व ज़ब्त के फ़ुक़दान की निशानदही करती हैं। नंबर 1, क्लासेस से बिला वजह गैर हाजिर रहना, क्लासों का बाइकॉट, तलबा के एहतजाजी जुलूसों का कानूनी इजलास, इम्तहानी मराकज़ में हंगामा या बाइकॉट, तलबा का सियासी जमातों की गिरोहबंदी का हिस्सा, असातिज़ा और प्रिंसिपल के साथ गैर शाइस्ता रवैया। यानी ये 5 से 6 जो हैं हमने इम्पोर्टेंट और अहम चीज़ें इनको क्लासीफाई कर लिया कि ये वो 6 चीज़ें हैं जो हमारे तलीमी इदार में नज़्म व ज़ब्त की या नज़्म व नस्क़ की फ़ुक़दान की वजह से नज़र आते हैं। अब हम बेटा आगे पढ़ेंगे कि हमारे जो हैं तालीमी इदारे
ان میں نظم و ضبط میں کمی کی وجوہات یا اسباب کیا ہیں؟ تو بیٹے ان کے اسباب جو ہیں درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، والدین کی عدم توجیہی اور لاپرواہی۔ ظاہر ہے کہ والدین اگر اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر، پرورش پر جو ہے توجہ نہیں دیں گے اور نہیں دیں گے تو کیا ہوگا، بچہ جو ہے بدقسمتی سے جو ہے وہ الجھ کر رہ جائے گا، بہت سے معاملات میں وہ بہتر جو ہے انسان نہیں بن پائے گا۔ اس لیے اساتذہ کو اور والدین کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی ہیں۔ اس لیے ان کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر پوری توجہ دیں۔ ان کی بے توجہی اور لاپرواہی جو ہے بچوں میں بھی غیر ذمہ داری اور لاپرواہی کے رویے پروان چڑھا دیتی ہے۔ گھروں میں والدین کے باہمی جھگڑے، ان کے قول و فعل میں تضاد جیسی باتیں، بچوں کی چند عادات کو فروغ ان سے ملتا ہے، ان میں صحیح اور غلط، اچھے اور برے، جائز اور ناجائز کی تفریق ختم ہو جاتی ہے، اور بہت سے بچے ہی پس منظر سے منفی رویے، غلط عادات لے کر تعلیمی اداروں میں آتے ہیں، جن کے باعث تعلیمی اداروں کا ماحول بھی خراب ہوتا ہے۔ اب ظاہر ہے کلاس روم ہے تو آپ دیکھیں آپ کے کلاس روم میں مختلف گھرانوں سے بچے جو ہیں وہ کلاس روم میں آتے ہیں، اور مختلف جو ہے اگر 27 سے 28 بچے آپ کی کلاس میں موجود ہیں تو 27 سے 28 مختلف فیملیز کو وہ ریپریزنٹ کرتے ہیں آپ کے سامنے۔ تو کیا ہے، ہر بچہ دوسرے سے اچھے برے رویے جو ہے وہ سیکھتا ہے۔ اساتذہ کا کردار بیٹا بہت اہم ہے۔ معاشرے میں جتنی بھی برائی، خوبیاں، خامیاں پائی جاتی ہیں، وہ نئی نسل جو ہے ان کی تعلیم و تربیت کے ذمہ دار اساتذہ ہوتے ہیں۔ وہ اپنے کم تر معاشرتی مقام، کم آمدنی اور محدود وسائل کے باعث سیاسی اور سماجی تفریق کا شکار ہیں۔ مادیت پرستی سے بھرپور معاشرے کے ساتھ دوسرے لوگوں کو ان کی طرف سے ان کی تدریسی ذمہ داریاں اور فرائض پر انداز ہو رہے ہیں۔ ان میں سے بعض کمرہ جماعت کے اندر ہی خود کو استاد سمجھتے ہیں، باہر نہیں۔ طلباء کی شخصیت، ذہن سازی اور اخلاقی تربیت کو بالکل توجہ نہیں دیتے۔ کام کے غیر حقیقی بوجھ، غیر ضروری سرکاری ذمہ داریوں اور مالی فوائد کے حصول کے لیے ان کو تدریس کے اصل کام سے دور ہوتے جاتے ہیں۔ پھر وہ مذہبی سیاسی جماعتوں کی مداخلت کے باعث خود اساتذہ نظم و ضبط کے مسائل کا شکار ہیں۔ ان کے باہمی جھگڑے جو ہیں وہ کیا ہیں، طلباء کی تربیت نہیں ہونے دیتے۔ سیاسی جماعتوں کا کردار۔ سیاسی جماعتیں اور لیڈر بھی ملکی ترقی اور سیاسی و معاشی استحکام کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ اس طرح تعلیمی ادارے بھی کسی ملک اور معاشرے کی نئی نسل کی تعلیم و تربیت کے ذمہ دار ہیں۔ جہاں اساتذہ کا کام تعلیم دینا ہے، وہاں طلباء کی جو ہے ذمہ داری تعلیم حاصل کرنا ہے۔ دونوں کے فرائض و ذمہ داری ایک دوسرے سے مختلف ہیں لیکن ریلیٹڈ بھی ہیں۔ اس لیے تعلیمی اداروں میں سیاسی گروہ بندیاں جو ہیں وہ ختم ہو جانی چاہیے۔ اساتذہ طلباء کی مختصر لیکن منظم و طاقتور تعداد مخصوص سیاسی جماعتوں کی اعلیٰ کار بن کر اساتذہ طلباء میں اور تعلیمی اداروں کے ماحول میں گڑبڑ پیدا کر دیتی ہے۔ تعلیمی انتظامیہ کا کردار۔ ہر تعلیمی ادارے کی کچھ انتظامیہ ہوتی ہے بیٹا، وہ اپنے اساتذہ طلباء ادارے کے فلاح بہبود اور ترقی کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ تمام اداروں میں تعلیمی، تدریسی اور دیگر سہولتیں یکساں مناسب طور پر تو نہیں ملتی، جس سے اس ادارے کے طلباء میں احساس محرومی پیدا ہو جاتا ہے۔ ان کے رد عمل سے نظم و ضبط کے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ طلباء کی ایسی ضروریات، سہولتیں جن کی فراہمی انتظامیہ جو ہے اس کے ذمہ ہوتی ہے، صرف غیر ضروری اور عدم توجہ کے باعث طلباء کو فراہم نہیں کی جاتی۔ تو ایسی صورتحال میں مخصوص سیاسی گروہ اور افراد صورتحال کو مزید خراب کر کے نظم و ضبط میں خرابی کا باعث بن جاتے ہیں۔ دیگر اور بھی بہت سی وجوہات ہیں، ان میں تعلیمی اداروں اور انتظامیہ کی طرف سے بعض اوقات طلباء پر غیر ضروری تکلیف دہ اور ناروا پابندیاں بھی ان کو منفی رویہ سیکھنے پر مجبور کر دیتی ہیں، جن میں مخصوص کتب کی خریداری، ٹیوشن کے لیے پابند کرنا، مخصوص دکان سے یونیفارم اور اسٹیشنری خریدنا، عدم تعمیل پر سزا دینا وغیرہ شامل ہیں۔ اس سے بھی نظم و ضبط کے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ ملک کے سیاسی انتشار، منفی معاشرتی رویوں، غلط تعلیمی فیصلوں اور غیر یقینی حالات کے باعث طلباء کو معاشرے میں اپنا مستقل تاریخ نظر آتا ہے۔ اس لیے بڑھتی ہوئی بے روزگاری، امیر و غریب کے فرق کے باعث تعلیم ان کی نظر میں بھی اپنی اہمیت کھو دیتی ہے، وہ اضطراب اور بے چینی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایسے حالات میں وہ معاشرے اور اس کے نظام کے خلاف بغاوت اور جاہلیت پر اتر آتے ہیں۔ جی بیٹا، آج کا ٹاپک ہمارا یہیں تک تھا۔ آج کا ٹاپک ہمارا کیا تھا؟ نظم و ضبط، جو کہ بہت ضروری ہے زندگی کے ہر شعبے میں۔ ہم نے نظم و ضبط کی اہمیت کو پڑھا، ہم نے دیکھا تعلیمی اداروں میں نظم و ضبط میں کمی کی کیا وجوہات ہوتی ہیں اور اس پہ کس طرح سے ہم نبرد آزما ہو سکتے ہیں۔ بیٹے، آپ نے جتنا میں نے آپ کو پڑھایا اس کو یاد کرنا ہے بہت اچھے انداز میں۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اگلے ٹاپک کے ساتھ پھر ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔